अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या हाल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह के फजल और करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप लोग जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, फूलों और कलियों की तरह हंसते मुस्कुराते रहें। जो मेरे बहन भाई वीडियो देख रहे हैं, जो नहीं भी देख रहे, अल्लाह सबको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी दे। मेरी आप सबसे हम्बल वाली रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आपने मेरी वीडियो को फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है। अब चलते हैं वीडियो की तरफ। आज मैं सबसे मुख्तलिफ वीडियो लेके आई हूँ आपके सामने कि आज मतलब वो वज़ीफ़ा आपको मैं बताने जा रही हूँ, वो अमल आपको बताने जा रही हूँ जो आप करेंगे तो इंशाल्लाह आपका घर जो है खुशियों से भर जाएगा, रिज़्क से भर जाएगा और आपके घर में जो भी मुश्किलात, तकलीफ़ सारे कुछ ख़त्म हो जाएगा। जैसे कि पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अगर आपके घर में आसेब हैं, जिन्नात हैं या कोई भी नेगेटिव एनर्जी आपके घर में मौजूद है जिस वजह से आप बहुत परेशान हैं, आपके घर में जितनी भी तकलीफ़ें हैं, मुश्किलात है उसी वजह से है, वो भी मैंने आपको बताया कि किस तरह आप पता लगा सकते हैं कि आया वो मुसलमान हैं या फिर वो नहीं निजस हैं। तो वो भी आपको आपने सारी वीडियो सुनी होगी, उसमें भी आपको काफ़ी मालूमाती वो वीडियो तो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन भी मिली होगी और आप इंशाल्लाह ये अमल करके आपने देखना भी है। उसके बावजूद अब ये वीडियो मैं लेके आई हूँ तो इसमें ही मैंने ये बताना है कि अगर आपके घर में ऐसी कुछ चीज़ें हैं जिस वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आप आलिम के पास जाते हैं या फिर तावीज़ वगैरह लेते हैं और सदक़े देते हैं, सारा कुछ मतलब वो ठीक तो है, लेकिन उसके बावजूद भी आप जो अमल जो पढ़ाई घर कर सकते हैं वो आप खुद करें, वो भी कुरान पाक के ज़रिए, अल्लाह के बताए हुए रास्ते के ज़रिए। मतलब कुछ ऐसे हालात होते हैं कि जो हम बाहर नहीं जा सकते, बाहर वाले कर भी नहीं सकते, वो हमें खुद करने पड़ते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको हम घर में बुलाते हैं तो वो ऐसी चीज़ों से बहुत ज़्यादा डर जाते हैं, वो अमल कर रहे होते तो वो छोड़ के भाग जाते हैं, तो वो कहते हैं हमसे नहीं हो पाता, तो वो चले जाते हैं। तो फिर हमें खुद वो घर के सारे हालात खुद देखने पड़ते हैं, खुद करना पड़ता है सब कुछ। तो अगर आपके घर में ऐसी चीज़ें हैं, आसेब है, जिन्नात है, नेगेटिव एनर्जी है या आपको असरात महसूस होते हैं जिससे आप जब बीमार हैं घर वाले, उसके बाद रिज़्क की तंगी है, कोई भी मसाइल हैं, आपने ये एक अमल करना है जो भी मैं बताने जा रही हूँ। इंशाल्लाह आपके सारे घर के हालात सारे ठीक हो जाएंगे। मतलब जितनी भी परेशानियां हैं, बीमारियां हैं, रिज़्क में तंगी है, जो मसाइल हैं वो सारे ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन ये एक अमल ऐसा है जिसमें आपने मुसलसल मतलब एक दिन करना है तो फिर छोड़ देना है, उसका कोई हाल नहीं है और वो अमल जो है वो नुकसान पहुंचाएगा, आपको फ़ायदा नहीं पहुंचाएगा। ये अमल ऐसा है कि आपने जिस दिन शुरू करना है, जिस वक्त शुरू करना है, मतलब जिस वक्त एक टाइम, एक दिन में एक टाइम आपने रख लिया है ना, नोट कर लेना उस टाइम को, डेली आपने उसी टाइम पे ये अमल करना है ताकि आपको फ़ायदा हो और आपकी जितनी मुश्किलात हैं उनसे आपकी जान छूट जाए। मतलब एक बार आपने ये अमल करना है और आपने सारी ज़िंदगी ये भी है कि आपने दुआएं भी देनी हैं और आप बिल्कुल इजी आसान तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार सकते हैं, वो भी बहुत पुरसकून तरीके से। 30 पारे में ना सूरत इन्फितार है, उस सूरत से आपने ये सारा फ़ायदा उठाना है। उसको पढ़ने का तरीका मैं आपको बता देती हूँ। आपने एक तरीके से पढ़ना है, मतलब एक अमल के तौर पे करना है। ये नहीं है कि आपने तिलावत के तौर पे, एक तो आपने नियत कर लेनी है, दूसरा आपने एक अमल के तरीके से करना है, ठीक है। ये कैद से हर परेशानी आपकी निकल जाएगी। रिश्तों की बंदिश है और रिज़्क की बंदिश है, बीमारियां हैं, जादू टोने हैं, जिन्नात हैं, मतलब ये जलाली अमल है और इसको शराइत के साथ करना पड़ता है। मतलब जितनी शराइत होंगी वो आपको करनी पड़ेंगी और उस अमल के साथ आपको ये वजीफ़ा करना पड़ेगा। सबसे पहले आपने देख लेना है 30 पारे में सूरत इन्फितार है, सूरत इन्फितार। उसके बाद आपने उसकी आयात जो हैं वो हैं 19 और उसके उस सूरत के जो अल्फाज हैं वो हैं 80। तो उसके हिसाब से आपने अमल कैसे करना है। आयात 19 हैं, अल्फाज 80 हैं, तो आपने 80 बार रोज़ाना पढ़ना है, 80 बार रोज़ाना पढ़ना है और 19 दिन पढ़ना है। मतलब अब आपको थोड़ी सी समझ आ गई होगी कि आयात 19 हैं, अल्फाज 80 हैं, तो इस सूरत को 80 बार रोज़ाना पढ़ना है और 19 दिन पढ़ना है। दूसरा तरीका ये है कि 327 बार रोज़ाना, 327 बार रोज़ाना पढ़नी है और 3 दिन पढ़ना है इसको।
مطلب یہ دو طریقے ہیں پڑھنے کے۔ پہلی شرط میں نے آپ کو بتا دی، اب دوسری شرط یہ ہے کہ مہینے کا آغاز ہونا چاہیے، کہ جب بھی مہینہ شروع ہو اس کا آغاز ہونا چاہیے، اینڈ نہیں ہونا چاہیے، مطلب آخری دن جو ہوتے ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے، کیونکہ آخری دنوں میں یہ جادو ٹونے جو کرتے ہیں نا، کالا جادو وغیرہ اس طرح کے یہ عملیات لوگ کرتے ہیں، تو یہ جو شروع میں مہینے میں پہلے دن آتے ہیں نا، اس میں نوری عمل جو ہوتے ہیں نا وہ بہت چلتے ہیں۔ نوری عمل وہ ہوتا ہے جو ہم قرآن پاک پڑھ کے، ہم نماز پڑھ کے، ہم کوئی سورت پڑھ کے، کوئی آیات پڑھ کے ہم عمل کرتے ہیں، وظیفہ کرتے ہیں، وہ ہمارے لیے بہت فائدہ مند ہوتا ہے۔ اور جو دوسرا عمل ہوتا ہے اس میں تو انسان کی جان بھی جا سکتی ہے، اللہ معاف کرے، کرنے والوں سے بھی اللہ بچائے، اور جو جس کے اوپر کرتے ہیں وہ بھی، اور جو کر کے دیتے ہیں اللہ ان سے بھی بچائے۔ اور تیسری شرط اس کے لیے یہ ہے کہ 2 دن ایسے ہوں جس میں آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے، مطلب کہ پیر کا دن ہونا چاہیے، اتوار سوموار کا دن، مطلب جیسے کہ اتوار کا دن ہو اور سوموار والی رات ہو، اس رات کو آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اور دوسرا دن ہے دن جمعرات کا ہو اور رات جمعے والی ہو، اس رات عمل کرنا ہے۔ یہ 2 مطلب دن ہیں جس میں آپ نے مہینے کے شروع میں یہ عمل شروع کرنا ہے۔ اگلی شرط یہ ہے کہ جس دن ایک دن عمل کرنا ہے نا، اگر 3 دن کا آپ نے وظیفہ کرنا ہے یا پھر 19 دن کا کرنا ہے، تو اس میں ایک دن بھی ناغہ نہیں ہونا چاہیے، مطلب اگر عورتیں کر رہی ہوں تو عورتوں کو وہ ایام ٹھیک سے یاد ہوں کہ ان دنوں میں وہ پاک ہونی چاہیے، اور مرد بھی ہے کہ کوئی بھی ان کو کوئی بھی مطلب کہتے ہیں کہ آج ہمیں یہ ہو گیا تھا، ہمیں بخار درد تھا یا ہمیں اس وجہ سے ہم آج نہیں کر سکے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ ایک کڑے کے طور پہ کرنا ہوتا ہے، مطلب پورا عمل ہوتا ہے، تو اس عمل کو آپ نے طریقے سے کرنا ہے، مطلب ایک دن بھی ناغہ نہیں کرنا۔ اگلی شرط یہ ہے کہ دن کو وظیفہ نہیں ہوگا بلکہ رات کو ہوگا، عشاء کے بعد اور تہجد سے پہلے تک رات کے کسی حصے پہ بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ سامنے قرآن پاک رکھ کے، مطلب آپ کو اگر یاد نہیں ہے، تیز نہیں پڑھ سکتے، تو یہ 1.5 گھنٹے کا عمل ہے، اور اگر آپ کو بالکل مطلب یاد ہو جاتی ہے تیز الفاظ کے ساتھ، تو پھر یہ 40 منٹ کا وظیفہ ہوگا۔ اگلی شرط یہ ہے کہ اس عمل کو کرنے سے پہلے آپ نے پہلے صدقہ دے لینا ہے، مطلب کہ آپ کوئی بھی چیز ذبح کرتے ہیں نا، جیسے کالا مرغا ہو گیا یا آپ کے حسب معمول کالا بکرا ہو گیا، تو اس کو آپ نے ذبح کرنا ہے اور لوگوں میں تقسیم کرنا ہے۔ یہ عمل کرنے سے پہلے، عمل کرنے سے 2 دن پہلے یہ کام کرنا ہے۔ اس کے بعد اگلی شرط یہ ہے کہ ایک خوشبو کی ڈبی لے لینی ہے، وہ بھی پاس رکھ لینی ہے، پانی لے لینا ہے، وہ بھی پاس رکھنا ہے، مسواک ایک وہ بھی پاس، تسبیح، اور وقت کا تعین ضرور کرنا ہے، عشاء اور فجر کے درمیان کرنا ہے، یہ عمل دن کو نہیں کرنا۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 19 دن میں بھی کر سکتے ہیں اور 3 دن میں بھی کر سکتے ہیں، آپ جتنے دن کرنا چاہتے ہیں کر سکتے ہیں، لیکن اس کے جو ہوتے کاؤنٹنگ وہ الگ الگ ہوگی۔ اس کے بعد جب آپ یہ عمل کر لیں گے تو آپ نے اللہ پاک سے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک جو بھی میرے گھر کے ساری مشکلات ہیں، جتنی بھی تکلیفیں ہیں وہ دور کر دیں، اور انشاءاللہ دعا کرنے کے بعد آپ دوسرے تیسرے دن ہی اپنے گھر کا بدلاؤ آپ خود دیکھ لیں گے، اور اللہ کا شکر ادا کریں گے کہ اللہ پاک نے دوبارہ سے زندگی لوٹا دیا۔ جتنے بھی لوگ بیمار ہوں گے گھر میں یا رزق کی تنگی ہوگی وہ سب کچھ ختم ہو جائے گا، جتنے بھی گھر کے مسائل ہوں گے، بندش ہوگی، ہر چیز کی بندش یہ ختم ہو جائے گی اس عمل سے۔ مطلب ایک تو ہم وظیفے کے طور پہ کرتے ہیں کچھ کام ہم تلاوت کے طور پہ کرتے ہیں کہ ہم ویسے تلاوت کر رہے ہیں، تو یہ عمل کے طور پہ آپ نے کام کرنا ہے، ٹھیک ہے، نیت کر کے کہ ہم یہ اس کام کے لیے یہ نیت کر رہے ہیں، اس کام کے لیے یہ عمل کر رہے ہیں، تو یہ عمل آپ نے اس طرح کرنا ہے۔ انشاءاللہ دیکھیے گا آپ کو کتنا فائدہ ہوتا ہے، اور آپ نے یہ لازمی کرنا ہے، دیکھیے گا ہر مشکل کام میں آسانی ہوگی انشاءاللہ۔